अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ जुनैद जावेद। एमक्यूएम की नसरीन जलील जो कि सीनियर रहनुमा है, आप तमाम ही लोग जानते होंगे, अरकान असम्बली के साथ सियासत करती रही हैं, कानून साज असम्बली का हिस्सा रही है। इनके शोहर भी कानून साज असम्बली का हिस्सा रहे हैं। इमरान फारूक के हवाले से कई इंकशाफात उन्होंने किए हैं और इस बात का भी उन्होंने एतराफ़ किया है कि वो उन्हें सहूलत कारी में जो है वो फराहम करती रही हैं। तमाम तर मामलात पर इस वक्त बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सैयद शिराज अली रिजवी साहब, जो कि एडवोकेट हैं सिंध हाई कोर्ट के। क्योंकि इन तमाम तर मामलात के ऊपर कानूनी राय लेना जो है वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि स्टेट की जानिब से इमरान फारूक के ऊपर मुकदमात दर्ज किए गए थे। अभी भी उनकी FIRs जो है वो ज़िंदा हैं और उन FIRs के ऊपर जो है वो किसी भी वक्त कानूनी कार्रवाई को आगे स्टेट अगर चाहे तो बढ़ा सकती है। सैयद शिराज अली रिजवी साहब से बात करते हैं। सैयद शिराज अली रिजवी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बड़ी अजीब व गरीब किस्म की गुफ्तगी और इसमें एडमिशन हुआ है कि नसरीन जलील साहिबा जो है वो इन्वॉल्व थी इमरान फारूक को यहाँ से फरार कराने में और उनको 7 साल तक अपने पास रखती रही हैं। कानून क्या कहता है, अगर स्टेट चाहे तो किस किस्म की कार्रवाई स्टेट कर सकती है? देखें जुनैद, इसका थोड़ा सा मैकेनिज़्म समझना पड़ेगा। नसरीन जलील जो हैं वो लेजिस्लेटर भी रह चुकी हैं और जिन केसेस का या डॉक्टर इमरान फारूक का वो ज़िक्र कर रही हैं, उन पे बेशतर FIRs थी जिनमें वो इश्तिहारी नामज़द थे और उसके बाद जो सरकार थी उस वक्त की, उसने उनके सर पे हेड मनी भी तयन की थी। और इमरान फ़ारूक जब भी यहाँ से गए थे उसके बाद वापस पाकिस्तान नहीं आए। रही बात FIRs की, तो FIRs जो हैं वो अपनी जगह एक्सटेंड करती हैं, वो खड़ी नहीं है अपनी जगह। और इन केसेस के अंदर नसरीन जलील साहिबा का जो एडमिशन आया है कि नसरीन जलील के ये बात इल्म में थी कि उनके शौहर से इमरान फारूक ने रब्ता किया और फिर इमरान फारूक को इनके शौहर ने अपनी तहवील में ले लिया और वो इसमें कामयाब हो गए। और इस मामलात को इनकी जो साहबजादी हैं वो भी इन मामलात को देखती रहीं। तो ऐसी सूरत हाल के अंदर ये बात बहुत हद तक मुमकिन है कि इन FIRs में स्टेट जो है वो मुद्दई दावेदार होगी और वो केसेस जो हैं वो कोई नॉर्मल ऐसे केसेस नहीं थे कि नॉर्मल केसेस हों, वो केसेस एंटी स्टेट एलिमेंट के केसेस थे। बिल्कुल ऐसे ही। और उन केसेस के अंदर अगर सरकार चाहे तो वो दोबारा रीओपन हो सकते हैं, क्योंकि वो इश्तिहारी होने की सूरत में, मफरूर होने की सूरत में केसेस बंद कर दिए गए होंगे कि जब भी ये मफरूर मुल्ज़िमान या मुल्ज़िम मिलेंगे तो उसके बाद ये केस रीओपन होंगे। इन केस एडमिशन के बाद उसूल तो ये कहता है कि सरकार जो है वो पाबंद है कि अगर सरकार समझती है तो वो केसेस रीओपन कर सकती है, क्योंकि उन केसेस में फर्दर डेवलपमेंट सामने आएगी। ये कोई नॉर्मल केसेस नहीं थे, इनमें लिंक्स चलते हैं, इनमें लेयर्स चलती हैं, किसी का किसी से कनेक्शन इस्टेब्लिश होता है। और ये तो बहुत हाई प्रोफाइल किस्म का केस है। जी बिल्कुल ऐसा ही। और उन्होंने कुछ थ्योरीज ऐसी भी दी जो कि जियोग्राफिकल मुमकिन नहीं है। जैसे उन्होंने कहा कि वो पैदल बलूचिस्तान गए और फिर बलूचिस्तान से वो इराक गए। तो मैं आपको ये बताता चलूँ कि बलूचिस्तान का जो बॉर्डर ख़त्म होता है तो वहाँ पे अफ़गानिस्तान और ईरान लगता है और फिर जो है वो इराक आता है। तो मुझे, मैं समझने से ये कासिर हूँ कि वो किस तरीक़े से इमरान फ़ारूक जो थे वो पैदल चले गए थे। ये है मामला। लेकिन इसमें एक चीज़ समझ से बाहर है कि ऐसी क्या ज़रूरत आन पड़ी कि उन्होंने जो है वो ये एडमिशन किया है। चलें, कर भी दिया तो अब अगर इनके ऊपर कोई कानूनी कार्रवाई बनती है या बन सकती है तो उसमें उनको किन किन मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है, कौन कौन सी दफ़ात उनके ऊपर शामिल हो सकती हैं, आप समझते हैं? देखें, अगर यही चीज़ ये किसी पुलिस ऑफिशियल के सामने अगर एडमिट करेंगी तो समझ लें कि ये 161 का इनका बयान हो गया। जबकि यही चीज़ अगर किसी ऑनरेबल जज के सामने एडमिट करेंगी तो ये 164 का बयान हो गया इनका। और ये चीज़ जो इन्होंने नेशनल और इंटरनेशनल मीडिया पे की है, इसके बाद जो भी कंसर्न इन्वेस्टिगेशन उस ऑफिसर उस केस का था, अगर वो है या जो भी स्टेट अपना इनिशिएटिव लेती है, वो रीओपन करके इनको शामिल तफ्तीश कर सकती है अगर उनकी सवाबदीद हो। वो समझते हैं कि इस ये स्टेटमेंट को हम 161 का स्टेटमेंट समझ सकते हैं, कह सकते हैं कि ये क्योंकि पब्लिक के सामने देखें ऑन एयर है।
دیکھیں سہولت کاری تو ان کی واضح ہو رہی ہے. اب یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ کیا اس وقت کی جو ایف آئی آرس جو عمران فاروق پہ تھیں ان ایف آئی آرس میں کیا یہ بھی نامزد تھیں، اور اگر نہیں بھی تھیں تو یہ سمجھ لیں کہ ان پہ سہولت کاری کا جرم جو ہے وہ یہ خود مان رہی ہیں. اور اب اس کے بعد یہ بھی ہے کہ جب انویسٹیگیشن کا زمرہ آگے چلے تو یہ پھر ڈینائل کر جائیں یا اس کو یہ کسی اور کانٹیسٹ کے اندر جو ہے اس کی انٹرپریٹیشن اپنی واضح کریں، یہ دیکھنا پڑے گا. اب کیونکہ معاملات بہت زیادہ آگے بڑھ رہے ہیں اور اس کے اوپر لوگوں نے بحث بھی شروع کر دی ہے، تو لازم سی بات ہے ریاست اپنا راستہ جو ہے وہ خود اختیار کرے گی. کہا یہ جا رہا ہے کہ ایک سے زائد ایف آئی آرس عمران فاروق کے اوپر تھیں، اور اس کے اندر کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو ایف آئی آر میں نامزد ہوتے ہیں کہ 15 نامعلوم ملزمان یا 15 نامعلوم افراد، اس طریقے سے کچھ بائی نیم بھی دیکھیں نامزد ہوں گے. تو کیا ایسا ممکن ہے کہ وہ جو نامعلوم لوگ ہیں ان کو اب معلوم کر دیا جائے، جیسا کہ نسرین جلی صاحب نے کہا ہے؟ دیکھیں غیر ضروری گفتگو تھی میری نظر میں. دوسری چیز اس میں میکینزم کو آپ کو تھوڑا سمجھنا پڑے گا. ایف آئی آر یا تو ایک بندے پہ ہوتی ہے یا ایک سے زائد ہوتی ہے. ایسے ہی عمران فاروق پہ جو ایف آئی آرس تھیں وہ ایک سے زائد لوگ بھی اس میں نامزد تھے، کیونکہ ان کے اوپر اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹس کے معاملات جو اس وقت وہ رجسٹر ہوئے تھے وہ اکیلا بندہ تو کنڈکٹ کر نہیں رہا ہوتا. ان کیسز میں اس ٹائم پہ دو قسم کی تھیوریز ہوئی ہوں گی. یا تو یہ ہوگا کہ جو ایف آئی آر میں لوگ نامزد ہوئے ہیں وہ گرفتار کوئی نہ کوئی ہوا ہوگا یا کوئی نہیں ہوا ہوگا. اب جو کوئی بھی ہوا ہوگا اس کا ٹرائل چلا ہوگا، یا تو اسے سزا ہوئی ہوگی یا وہ بری ہوا ہوگا. اور اگر اس کے اندر جو لوگ مفرور اشتہاری قرار دے دیے گئے تھے، اگر اب یہ ایڈمیشن آ جاتا ہے تو یہ کیس ری اوپن کر کے وہ دوبارہ ٹرائل وہیں سے چلے گا. جو لوگ اس وقت حاضر تھے جن کو سزا ہوئی یا جو بری ہوئے ان کا معاملہ سائڈ ہو جائے گا اور اب فریشلی چلے گا. کیونکہ یہ اس چیز میں انہوں نے اس بات کو ایڈمٹ کیا ہے اپنی گفتگو میں کہ ان تمام چیزوں کو ڈاکٹر صاحب کی، ڈاکٹر عمران فاروق جو تھے ان کی لاجسٹکس تمام چیزیں یہ یا ان کی فیملی اس وقت دیکھ رہی تھی. حتیٰ کہ وہ اس طریقے سے انہوں نے اس کو واضح کیا کہ ایک پراؤنڈ پہ گرو مندر پہ بھی انہوں نے ان کو چھوڑا اور یہ تمام چیزیں وہ لوگ دیکھ رہے تھے. اور لازم سی بات ہے انہوں نے جس طریقے سے بات کی ہے اس میں انہوں نے اپنی بیٹی عائشہ جلیل کا نام لیا ہے، انہوں نے جو ہے وہ ایم اے جلیل صاحب کا نام لیا ہے، تو اس طرح سے دیگر لوگوں کا بھی نام لیا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ عدالت کیا کرتی ہے، اسٹیٹ کیا کرتی ہے. اگر یہ کیس ری اوپن ہوتا ہے تو اب وہ تمام لوگ بھی جو ہے وہ سامنے لائے جائیں گے، کیونکہ انہوں نے بہت ہی تفصیلی گفتگو کی اور یہ بھی کہا کہ اس دور میں جو ہے لوگوں کے پاس جو اینڈرائڈ موبائلز ہوتے ہیں وہ نہیں ہوا کرتے تھے، لیکن ان کی بیٹی کے پاس تھی وہ اینڈرائڈ ڈیوائس. تو اس کے ذریعے جو ہے وہ ڈاکٹر عمران فاروق کو فیسیلیٹیٹ کیا کرتی تھی اور میسنجر کا کردار جو ہے وہ ادا کیا کرتی تھی. معاملات بہت زیادہ آگے بڑھ رہے ہیں اور اس اسٹیج میں جب کوئی ایسا شخص جو کہ قانون کو سمجھتا ہو، قانون کی سوجھ بوجھ رکھتا ہو، قانون کے معاملے میں نو ہو اور قانون ساز اسمبلی کا جو ہے وہ حصہ رہا ہو، ایسے شخص کی جانب سے یا ایسی شخصیت کی جانب سے کوئی بڑی بات کی جائے، بڑا دعویٰ کیا جائے تو اس کو لوگ جو ہے وہ بہت زیادہ سیریس نوٹ پر لیتے ہیں. لیٹس سی اب کیا ہوتا ہے. بہت بہت شکریہ علی شیراز رضوی صاحب، آپ نے اپنا وقت دیا اور اس قیمتی وقت کے لیے آپ کو ہم بار بار تنگ کرتے رہیں گے اور آپ کی رائے بھی لیتے رہیں گے. آڈینس کیا سوچتی ہے اس معاملے میں وہ نیچے کمنٹس کے سیکشن میں جو ہے وہ بتا سکتے ہیں. اپنے بھائی جنید جاوید کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.